अस्सलाम वालेकुम। डायरेक्ट लाइन के साथ मैं हूं जवेरिया जैद। नाज़रीन, पेम्स की नर्सरी में आग ने सिर्फ 14 नौमौलूद बच्चों को नहीं निगला, इसने हमारे सरकारी अस्पतालों के फायर सेफ्टी दावों का पर्दा भी चाक कर दिया है। 26 अगस्त की सुबह कम से कम 15 नौमौलूद नर्सरी में मौजूद थे, सिर्फ और सिर्फ एक को बचाया जा सका। इब्तदाई तलाक के मुताबिक आग एसी कंप्रेसर से शुरू हुई, जबकि जो एनी शाहिदीन हैं उन्होंने दरवाज़ों और इखराज के इंतजामात पर भी बहुत से सवालात उठाए हैं। वज़ीर आज़म साहब ने वफाकी सेक्रेटरी सेहत को मुअत्तल करके आला सतही तहकीकात का हुक्म दिया, जबकि जो तहकीकाती टीम है उनको इब्तदाई सिफारिशात 48 घंटे में मुकम्मल करने का हुक्म दिया गया है और 5 दिन में ये टास्क भी मुकम्मल होना चाहिए, ऐसे अहकामात भी जारी किए गए हैं। मगर असल सवाल मुअत्तली नहीं है, जवाबदही है। क्या सरकारी अस्पतालों में फायर अलार्म, स्प्रिंकलर, इमरजेंसी एग्जिट और ऑक्सीजन सेफ्टी का बाकायदा ऑडिट होता है? अगर होता है तो 14 खानदानों को यह कीमत क्यों चुकाना पड़ी? एक नर्सरी महफूज ना रही तो पूरा हिफाजती निज़ाम किसके भरोसे से चल रहा है? प्रोग्राम के पहले हिस्से में इन्हीं सख्त सवालों के जवाब जानने की कोशिश करेंगे, जबकि प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में इमरान खान की सेहत से मुतालिक बात करेंगे। अस्पताल मुंतकिल का जो मामला है अब सिर्फ तिब्बी सहूलत का नहीं रहा, बल्कि अदालती हुक्म की अमलदारी का इम्तिहान बन चुका है और अब फौरी समाअत के लिए एक नई दरख्वास्त इस कशमकश को मज़ीद अहम बना रही है। लेकिन इसी सूरत हाल के दौरान अगर सियासी राब्ते भी बढ़ रहे हैं तो सवाल ये भी बनता है कि क्या अदालत में टकराव और सियासत में राब्ता एक ही हिकमत अमली के दो रुख हैं? क्या हुकूमत एहतजाज का रास्ता रोककर पीटीआई को पार्लिमानी मैदान में वापस लाना चाहती है और पीपल्स पार्टी की स्पीकर से मुलाकात के बाद खामोशी? क्या इत्तेहादी शिकायत कम हुई हैं या कोई नया पार्लिमानी फार्मूला ज़ेरे बहस है? प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में इसको जानेंगे। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में अमेरिका और ईरान कशीदगी की बात करेंगे। इनके दरमियान मुज़ाकरात की जो उम्मीद है अभी जिंदा है, मगर एतमाद तकरीबन मुर्दा दिखाई देता है। एक तरफ वाशिंगटन मुज़ाकरात और मुआहदे की बात करता है तो दूसरी तरफ ईरान पर इक्तिसादी दबाव और नई पाबंदियों का दायरा वसी किया जा रहा है। यानी मेज़ पर बातचीत और मैदान में दबाव दोनों साथ साथ चल रहे हैं। सवाल ये है कि क्या फरीकैन वाकई किसी जामे डील के करीब हैं या मुज़ाकरात महज जंग को रोकने, आबनाए हुर्मुज़ खोलने और मौशी दबाव को मुनज़्ज़म करने का ज़रिया हैं? और अगर मुआहिदा इतना करीब है तो ईरान पर पाबंदियां क्यों बढ़ रही हैं? सबके जवाब जानेंगे और अपने पैनल की राय भी लेंगे। पैनल का तारुफ करा देती हूँ। डिस्कशन के लिए सीनियर एनालिस्ट और चेयरमैन तहरीक जवानाने पाकिस्तान अब्दुल्ला गुल साहब हमारे साथ मौजूद हैं। इसके साथ साथ तज्ज़ियाकार मोहम्मद आदिल साहब ने हमें ज्वाइन किया और स्टूडियोज़ में नसीर वागा साहब मौजूद हैं। तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। अब्दुल्ला गुल साहब, पर डिस्कशन का आगाज़ आपसे करती हूँ और पेम्स सानेहे की सबसे पहले हम बात करेंगे। पूरा मुल्क, पूरी कौम अफसुर्दा है इस सानहे के बाद, लेकिन बहुत से सवालात तो हैं जिनके जवाब अभी मिलना बाकी हैं और जिनके जवाब तलाश करना और उनके जवाब मिलना बहुत ज़रूरी हैं। लेकिन सबसे अहम सवाल, इस सानहे का ज़िम्मेदार कौन है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत बहुत शुक्रिया। इस साने के ज़िम्मेदार वो लोग हैं जो गलत लोगों को चुन के लाते हैं और वो उनको वोट देते हैं और ऐसे निज़ाम को प्रोटेक्ट करते हैं और इसी निज़ाम से फिर रोना रोते हैं। देखिए, इसके अंदर ये तो चले एक मैंने वैसे ही बात कर दी, अपने दिल के फपोले फोड़ने वाली बात है। ये थानिया इतना अफसोसनाक है, आप मतलब, और हालत यह है कि जो बच्चे अभी जिंदगी और मौत की कश्मकश में मौजूद हैं उनका भी कोई पुरसाने हाल नहीं है, किसी को कुछ मालूम नहीं है। जो लोग वहां गए, जो हमारे सो कॉल्ड नुमाइंदगान हैं, जब वो वहां गए हैं तो कोई कहता है जी बिजली से हुआ है, कोई एसी की बात करता है, कोई तार की शॉर्ट सर्किट नहीं, यानी कि टोटल हैप-हैज़र्ड है। देखिए, जब हम वो लोग जो हार चुके हों, जब हम उनको फिर जा के मिनिस्टर बनाते हैं, जब हम उनको कौमी असेंबलियों में लाते हैं, धांधली के जरिए लोग आते हैं और वगैरह वगैरह, मैं ये कहता हूँ ये पूरा निज़ाम एक्चुअली ये पूरा निज़ाम इसका जिम्मेदार है। देखें, दुनिया के मुहर्रम मुल्कों में मुझे अभी भी याद है कि साउथ कोरिया के अंदर एक शिप जो था वो डूब गया और वो कमर्शियल शिप नहीं था, ये एक पैसेंजर शिप था। लोग मरा कोई भी नहीं उसके अंदर, किसी को जानी नुकसान नहीं हुआ, लेकिन साहिल समुंदर पे वो डूबा और वो एक प्राइवेट इदारा था और उस वक्त के जो वहां के मिनिस्टर थे उन्होंने वहां इस्तीफा दे दिया था। हालांकि उनका कोई कसूर नहीं था, लेकिन हमारे यहाँ सबसे पहले ये बताया जाता है
कि नहीं जनाब ये तो कसूर है ही नहीं। आप मुझे ये बताइए ऐसे कितने सानेहे हैं? आप खुद भी मैं समझता हूँ कि इस चीज़ों को जानती हैं और मेरे ख़्याल में आज कोई माँ, कोई बाप ऐसा नहीं है जिसका दिल मेरा ख़्याल है कि चिकनाचूर ना हो गया हो। बिल्कुल ऐसा ही है। लेकिन अफ़सोस की बात ये है कि अब ब्लेम गेम शुरू हो जाएगी। अब किसी को मुअत्तल कर दिया जाएगा, मुअत्तल नहीं, कार्रवाई होनी चाहिए ना। आप देखें कि किसी की जान चली गई, ये कत्ल का मुकदमा है। क्या कत्ल का मुकदमा कायम होगा? जवाब तो आप भी जानती हैं। अब इसी तरीके से जो सैलाबों में बह जाते हैं, जो बेचारे लोगों के जो इल्लीगल बिल्डिंग्स तामीर होती हैं। हमने अभी देखा कि जिस तरह से सैलाब आए, कल जो नेपाल के अंदर अल्लाह माफ़ी दे जिस तरह से वो आया, तो अब आप देखें कि कितना बड़ा वो एक सानिया है, लेकिन वो एक नेचुरल कैटास्ट्रॉफी है, मानते हैं। जी। और अगर लेकिन उसके रास्ते में जो बनाए गए घर थे, जो नाजायज़ तामीरात थीं, जो कि हमने सवात में या दीगर जगहों के ऊपर देखा, तो उसके नतीजे के अंदर कौन जिम्मेदार हुआ? वो एक डोली टूट जाती है हवेलियां के अंदर, उसको बचाने के लिए फौज का ऑपरेशन होता है, एसएसजी कमांडोज आते हैं, एसएसजी के मेजर जनरल जो हैं वो वहां जाके उसको लुक आफ्टर कर रहे होते हैं ऑपरेशन के। क्या हमारे सूबे के अंदर इतनी भी सलाहियत नहीं है? और क्या हमारे अस्पतालों को आप देखें, वो लोग, अब मैं एक छोटी सी चीज जैसे गुजारिश करूं कि कितने इसके अंदर डिपार्टमेंट्स मौजूद होते हैं, चेक्स एंड बैलेंसेस होते हैं, एक बड़ा बजट होता है, एडमिनिस्ट्रेटिव इश्यूज की वजह से चाहे आप सूबे बना लें या आप कुछ कर लें। क्या इस किस्म के हादसा, इससे पहले लाहौर में हादसा हुआ था अस्पताल का, आपको याद है क्या हुआ था उसका? तो ये रोजाना एक हादसा होता है शब रोज तमाशा मेरा। समराइज करें तो मेरे ख्याल में ये कहना गलत नहीं होगा और आप अग्री करेंगे कि इतना बड़ा सानिया हो जाना ये इस बात की दलील होता है कि पूरे सिस्टम में लूप होल्स मौजूद थे और आहिस्ता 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 होते हुए बहुत बड़ा सानिया रूनुमा हुआ है। आदिल साहब, वफाकी सेक्रेटरी सेहत को मुअत्तल कर दिया गया है, क्या मुअत्तली काफ़ी है या जवाबदही ज़रूरी है? और आप कल से इसको पूरे वाक़े को रिपोर्ट भी कर रहे हैं, प्लीज़ हमारे नाज़रीन को ज़रा बताइएगा कि ये वाक़या कैसे पेश आया, उसके बाद अभी तक की जो सूरत हाल है, फिर जो मुतासरीन हैं, जो वालिदैन हैं उनकी हालत, ये पूरी सूरत हाल और पूरा जो ये वाक़या है प्लीज़ ज़रा समराइज़ कीजिएगा। देखिए, एक तो जिस जगह पे ये वाक़या हुआ और जिस तरह से ये आग लगी, अभी तक तो आज भी जो इन्वेस्टिगेशन हुई है उसमें कोई ऐसी वाज़ा तौर पे नहीं पता चल सका कि आग लगने की वजूहात क्या है। इसका मतलब है कि अगर वहाँ पे स्पार्क हुआ था तो और आग के शोले वहाँ पर निकले थे तो किसी ने तो वहाँ पर रिपोर्ट कर रहा था। इसका मतलब ये है कि उस वक्त नर्सरी में कोई नहीं था या अगर कोई था भी तो उसने तवज्जो नहीं दी और अचानक जब आग इस नहज पे पहुंची कि वहां पर किसी को रेस्क्यू करना जो है मुश्किल हो गया। उसके बाद फिर रेस्क्यू टीमों का जो रिस्पांस है, उन्होंने तो अपनी रिपोर्ट में कहा है कि 6 मिनट, लेकिन जो लवाहिकीन कहते हैं कि वो टाइम पे नहीं पहुंच सकी, जिसकी वजह से ये सूरत हाल ज्यादा खराब हुई। तो ये इससे बड़ी अलामत क्या हो सकती है कि हमारा निज़ाम बदबूदार और वसीदा हो चुका है। और बदकिस्मती ये है कि जो दावेदार है कि ये इस निज़ाम के मोहसिन नकवी साहब जिन्होंने कहा कि ये निज़ाम तबाह हो गया है, उनसे उनके मातहत है ना इस्लामाबाद, वो वजीर दाखिला है, मातहत उनके हैं। और वो जो वजीर सेहत साहब जो आजकल छोटे यूनिट्स की बात कर रहे हैं, वो निज़ाम की बात कर रहे हैं, लेकिन उनसे 2 हॉस्पिटल इस्लामाबाद के जो है उनसे जो है वो नहीं संभले। ये सिर्फ पिम्स की हालत नहीं है कि वहां पर जो है वो फायर सिक्योरिटी सिस्टम जो है वो नहीं था, या जो था वो इस काबिल नहीं था कि वो इस तरह की आग को बुझा सकता, या रेस्क्यू की जो रिस्पांस था वो इस काबिल नहीं था कि वो इस तरह की आग के ऊपर फौरी तौर पे कोई कार्रवाई कर सकता। आप पॉली क्लिनिक या हॉस्पिटल के अंदर दे दे, वहां इससे भी ज्यादा बुरा हाल है। इस्लामाबाद के स्कूलों के अंदर, इस्लामाबाद की बिल्डिंग्स के अंदर जो है वो फायर सेफ्टी के कोई इंतजामत नहीं। एक इदारा इस मकसद के लिए बनाया गया है, वो सिर्फ लेटरबाजी के अलावा कुछ नहीं करता। अब प्राइम मिनिस्टर ने जो है वो सेक्रेटरी को जो है मुअत्तल कर दिया, और जो सबसे बड़ा जिम्मेदार इस सारे सानिया का है, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर जो पिम्स हॉस्पिटल का है, उनको आपने छोड़ दिया है। और आपने जिन दिन सेक्रेटरी साहब को जो है वो सेहत का चार्ज दिया है, माशाल्लाह से उनके ऊपर जो है वो दर्जनों करप्शन के इल्जामात हैं। आपने अब तक 3 कमेटियां जो है वो बनाई हैं
जिसका मकसद जो है वो इसको इन्वेस्टिगेट करे। एक कमेटी के सरबराह जो है वो साबिक वजीर दाखिला है, उनके ऊपर भी माशाल्लाह काफी लंबे चौड़े इल्जामात हैं। उसके बाद जो है वो एक डॉक्टर आतिफ की निगरानी में कमेटी बना दी गई है, फिर एक जनरल कियानी की जो है वो सरबराही में कमेटी बना दी गई है। यानी कि बजाय इसके कि जो वहां पे मसला है, मसला वहां पे क्या है कि वहां पे फायर सिक्योरिटी सिस्टम जो है वो नहीं था, उसकी बेहतरी के लिए को जो है वो कोई फैसले होने चाहिए थे, उसके इकदाम होने चाहिए थे। उसके ऊपर कमेटी दर कमेटी बना दी गई है, कमेटी खेला जा रहा है। वाक़ई साहब मुझे ये बताएं जरा, अगर बच्चे सबके साझे होते हैं, अगर ये बच्चे सियासी अकाबरीन या अशराफिया के होते तो क्या यही रिस्पॉन्स होता? इसी तरह से एक मौतली होती है और उसके बाद ये कमेटी का जो खेल है वो स्टार्ट हो जाता। और क्या प्रॉब्लम क्या है? ना वहाँ पे फायर एग्जिट मौजूद था, आपने देखा योगा बच्चों को किस रास्ते से वो खिड़की एक तोड़ के वहाँ से एग्जिट करके निकाला जा रहा था। एक इतनी निहायत निगहदाश्त की वार्ड जहाँ पे मासूम नौमौलूद बच्चे मौजूद थे, इतनी लापरवाही। कितनी मासूमाना बात की है आपने कि अशराफिया के बच्चे अगर यहाँ होते जी, आप पहले ये सोचें कि अशराफिया के बच्चे पिम्स में होते, यानी एक सरकारी अस्पताल में उनके बच्चे होते जिनके अहले खाना ने आज तक सरकारी हॉस्पिटल की शक्ल तक नहीं देखी, यानी वो उन खवातीन अपनी को इन हॉस्पिटल्स में लेके आए। यही बीमारी की जड़ है जी, यही बीमारी की जड़ है। जब हम अपने बच्चों को प्राइवेट स्कूलों में पढ़ाते हैं, जब हम अपना सारा इलाज बड़े बड़े प्राइवेट हॉस्पिटल्स में करते हैं, तो फिर उन बाकी सरकारी हॉस्पिटल तो को पूछता ही नहीं है। वो कहते हैं आम कीड़े मकोड़े, ये जानवर से लोग हैं, इनकी क्या बात है, जहां मर्जी इनको भेज दो, ये इस तरह का इलाज करवाते रहेंगे। मैं एक बड़ी अहम आज आपको इस प्रोग्राम के हवाले से बात बता रहा हूं। 25/5/2024 को मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन इस्लामाबाद के इमरजेंसी डिजास्टर मैनेजमेंट डिपार्टमेंट के डायरेक्टर ने एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर पिम्स को एक लेटर लिखा जो कि मेरे पास मौजूद है। एग्जैक्ट इसी चीज का उन्होंने यहां पे उनको ओपन किया कि आपके हॉस्पिटल में आग बुझाने के आलात नहीं हैं, और इतना कुछ उन्होंने उसमें लिखा कि मैं हैरान हूं कि उसके बाद भी किसी के कान पर जूं तक नहीं रेंगी। एक बात, अगली बात सुने, क्या कोई बंदा ये सोच सकता है कि जिस वार्ड में ये नौमौलूद बच्चे थे उसको ताला लगाया गया और वहां अंदर कोई एक नर्स भी ना हो, कोई एक जरा आप सिर्फ तसव्वुर कर लें कि इन बच्चों के लिए लम्हा बलम्हा उनके ऊपर मॉनिटरिंग, किसी को ऑक्सीजन की प्रॉब्लम हो, किसी को ओ भाई, ये तो वो बच्चे, ये तो वो फूल हैं जो अभी खिले हैं, उनके ऊपर नजर रखना हॉस्पिटल के अमले के लिए इतना जरूरी है। आदिल साहब ने बिल्कुल सही बात की। इसका सबसे बड़ा मुजरिम वहां का एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर है। सेक्रेटरी का क्या ताल्लुक? सेक्रेटरी तो ऊपर बैठा है, कभी सेक्रेटरी वहां आया है या उसने कभी देखा है? डिजास्टर मैनेजमेंट ने खत लिखा ईडी को, पहले पूछे ना एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर ने आज तक क्या किया? जीरो, कोई काम नहीं उन्होंने किया। अगली बात मैं आपको बताऊं, लोग कहते होंगे बातें तो बड़ी ये मीडिया वाले करते हैं। आपको पता है हमें किसी हॉस्पिटल में कैमरा ले जाने की इजाजत नहीं है, हमें किसी हॉस्पिटल में जाके रिपोर्टिंग करने की इजाजत नहीं है, हमें जब भी कोई ऐसी बात होती कहते हैं कि आप पहले मिनिस्ट्री से परमिशन लेके आए। यही है बुराई की जड़ कि मीडिया को इन्होंने रिस्ट्रिक्ट कर दिया है। मैं आपको बता दूं, आप एयरपोर्ट पे कैमरा नहीं ले जा सकते, आप बहुत सारे सरकारी इदारों में, बल्कि मैं आपको बताऊं 99.9% सरकारी इदारों में हमें अलाउड ही नहीं है कि हम जाके उनकी चीज़ों को ओपन करें, उनके जो गलत काम है उनको लोगों को दिखाएं कि खुदा का वास्ता ये करें, शायद उससे कुछ चीज़ सीधी हो जाती। इस इतना बड़ा जुल्म जो हुआ है, आप देखिए 14 नामालूम बच्चे जल के मर गए और लॉक्ड थी वो नर्सरी, लॉक्ड थी। सोचे खुदा का वास्ता है, यानी कोई अंदर नहीं जा सकता था। 1 घंटे के बाद वहां डॉक्टर्स आए हैं। इससे बड़ा जुल्म और क्या हो सकता है? इसका मतलब है हॉस्पिटल का निजाम जीरो था, किसी को कोई परवाह नहीं थी। मैं फिर जितनी भी कमेटियां बन जाए, ये कमेटी खेलते रहे, कोई फायदा नहीं। अब्दुल्ला साहब, वालिदैन का जो गम है हम उसका मदावा
نہیں کر سکتے, ہم تو سوچ بھی نہیں سکتے جس تکلیف اور جس کرب سے وہ مبتلا ہیں. والدین یہ کہہ رہے ہیں کہ جو مرضی کر رہے ہیں, جتنی مرضی آپ انکوائریاں کر لیں, لیکن جو دکھ ہمیں ملا ہے اور جو ہمارے آنگن کے پھول ہیں وہ چلے گئے, اور وہ کھلے ہی نہیں, کھلنے سے پہلے ہی وہ اس دنیا سے چلے گئے, اور جس طرح سے وہ اس دنیا سے گئے ہیں اور جس طرح سے ان کی جو میتیں ہیں وہ والدین کو ملی ہیں, یہ والدین کیا کبھی بھول سکیں گے؟ نہیں, یہ کبھی کیسے بھول سکتے ہیں آپ مجھے خود بتائیے. کیا کوئی غم بھول سکتا ہے؟ کوئی اپنے پیاروں کا بچھڑنا, اور کتنی ارمانوں کی اولاد ہوتی ہے, کتنے لوگوں کے وہ بچے ہوں گے جو ان کے نیرینہ اولاد ہوگی, جو انہوں نے پتہ نہیں دعاؤں سے لیا ہوگا. اب آپ یہ دیکھیں ایک کہ بیٹی کے ہم بڑے والد نے آسانی کہا سے یہ کہ کہہ بڑی دیتے منتوں مرادوں سے ہمارے گھر بیٹی ہوئی تھی, یعنی بیٹا جی جی بیٹی جی اولاد میں تو اولاد ہے, بالکل ایسا ہی ہے. اولاد دیکھیں, اولاد ہے کیسے, مطلب انگلیاں تو ساری ایک ہوتی ہے نا, تکلیف ایک انگلی کٹ جائے تو کیا وہ مطلب چھوٹی اور بڑی کی بات نہیں ہوتی. دیکھیں اصل بات یہ ہے کہ یہ تمام بے حسی ہے. میں آپ کو بتاؤں سزا کیوں نہیں مل رہی, معطل نہیں چاہیے. میں آج ایک نیوز کے اوپر وزیر اعظم سے درخواست کروں گا, معطل نہیں جناب, معطل نہیں, سزا دیں. سزا پتہ چلے کہ اس کو سزا ملی ہے, اس کو بیہائنڈ بارز کیا گیا ہے. یہ جو ابھی جو دونوں ہمارے معزز شرکاء نے, واگا صاحب نے اور عادل صاحب نے جس طرح سے بتایا, کلیئر کٹ ہے کیس کہ اگر وہ فائر ایکسٹنگوشرز وہاں موجود نہیں تھے تو اس کا ایک باقاعدہ رپورٹ بنتی ہے, اس کا باقاعدہ ایک بجٹ ہوتا ہے جو پاس کیا جاتا ہے, کون ہے رسپانسبل. لیکن یہاں کچھ نہیں ہوگا. ہم بڑی آسانی سے یہاں کہہ دیتے ہیں, بہت سارے لوگ, میں سوشل میڈیا پہ دیکھ رہا تھا کہ اللہ کی رضا ہے. نہیں, کیوں اللہ کی رضا ہے ایسے؟ ٹھیک ہے, رضائے الہی تو بالکل وہ تو جو لکھا ہوا ہے, لیکن غفلت کی وجہ سے کسی کے, مطلب میں نے پل میں سوراخ کیا ہوا ہے یا پل کمزور بنایا ہے اور میں کہوں کہ جی وہ بہ گیا تو اس کے اوپر لوگ مر گئے, وہ اللہ کی رضا کیوں؟ یہ صرف اللہ کی رضا بیچارے غریب لوگوں کے بچوں کے لیے. کیا وہ بچے نہیں ہیں؟ کیا وہ کسی کے اولاد نہیں ہیں؟ بالکل ایسا ہی ہے. کچھ تو رحم کریں. آپ کسی کو سزا نہیں دیتے, آپ کسی کو جو ہے وہ بیہائنڈ بارز نہیں کرتے. آپ مجھے بتائیں لاسٹ کتنے سیکریٹری جو ہیں ان کو سزا ملی ہے, کتنے منسٹر ہیں جن کو سزا ملی ہے. ایک منسٹری وہ کیانی صاحب آئے تھے درمیان میں, انہوں نے 550 بلین کا ایک وہ سارا نقصان پہنچایا, ان کو دوسری منسٹری دے دی گئی. یہ سزا تھی؟ بالکل ایسا ہی ہے. کیا سزا تھی؟ اب سزا جب آپ نہیں دیں گے, اسی وجہ سے کاکروچ باہر نکل آئیں گے. یہ کاکروچ ہی سمجھتے ہیں ہمیں. یہ کسی اشرافیہ کا بچہ کیوں آئے جب وہ پڑھتا نہیں ہے اس اسکول کے اندر, وہ جب اس سرکاری ہسپتال میں جاتا نہیں ہے, دیکھنا مناسب نہیں سمجھتا, اور پھر میڈیا کا روک دینا. دیکھیں یہ ساری باتیں تو اپنی جگہ. اصل بات یہ ہے کہ ابھی یہ کسی بڑے شخصیت کا بچہ ہوتا تو پھر ابھی تک آپ دیکھتے کہ وہاں کیا کچھ نہیں ہوتا. لیکن ہم نے تو یہ بھی دیکھا کہ وہ جو جتوئی لڑکا تھا وہ کیسے جیل میں رہ رہا تھا. چیف جسٹس بھی وہاں پہنچ گئے تھے, ثاقب نثار, اور اس کے بعد پھر کیا ہوا, وکٹری کا سائن بنا کے باہر نکل گیا نا پھر. تو یہ آپ دیکھیں کہ یہ تماشا آپ کا چل رہا ہے. ظلم کی ایک داستان ختم نہیں ہوتی کہ دوسری شروع ہو جاتی ہے. سزا دیں جناب وزیر اعظم. اگر آپ منسٹر کی بات کی ہے, ذرا ہم ذکر کر لیتے ہیں مصطفیٰ کمال صاحب کا. عادل صاحب, مصطفیٰ کمال صاحب کو اخلاقی طور پہ استعفیٰ نہیں دے دینا چاہیے؟ ان کا تو کل بھی جو انسیڈنٹ ہوا ہے اور اس کے بعد پرانا بھی ایک کلپ جو ہے وہ بڑا وائرل ہو رہا ہے. یعنی یہ طریقہ ہوتا ہے بجائے اس کے کہ شرمندگی کا اظہار کیا جائے. ان کے آپ ایٹیٹیوڈ چیک کریں. ان کے پاس شرمندگی نام کی کوئی چیز ہی نہیں ہے. ان کے پاس صرف ڈٹائی ہے, اور وہ عوام کے سامنے اسی طرح سے نظر آتی ہے. کل آپ نے میڈیا کے سامنے دیکھا جی کتنی ڈٹائی کے ساتھ جو ہے انہوں نے جو ہے وہ مقابلہ کیا. بھئی سیکٹری کو تو آپ نے معطل کر دیا, جو باقی جو امیجیٹ رسپانسبل شخص تھا, اگر آپ نے معطل ہی کرنا تھا تو پہلے تو اس کو کرنا چاہیے تھا نا, کہ بھئی آپ کی نیگلیجنس کی وجہ سے, آپ کی مینجمنٹ کی وجہ سے. اور ان کے پاس جو ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہے, ان کے پاس کوئی مینجمنٹ کا جو ہے وہ طریقہ وہ بھی نہیں ہے, کوئی اتنا کوئی جسے کہتے ہیں کہ کوئی تجربہ بھی نہیں ہے. وہ ایک نارمل ڈاکٹر ہیں, لیکن اللہ جانے وہ کس کی سفارش پہ جو ہے ان کو وہاں پر لگایا گیا ہے. اور منسٹر صاحب کی تو کیا ہی کہنے, وہ تو نیا نظام لانے کی کوشش کر رہے ہیں, اس بدبودار نظام کا خود حصہ ہیں, اور نیا نظام لانے کی بات کر رہے ہیں. ان سے اسلام آباد کے 2 ہاسپٹل ان سے نہیں سنبھالے گئے. یعنی کہ آپ کس طرح سے کتنی ڈٹائی کے ساتھ جو ہے
وہ جو ہے وہ الزام کسی اور کے اوپر ڈال سکتے ہیں. اب جو نئے سیکرٹری صاحب آئے ہیں انہوں نے ایک کیمپ لگایا ہوا ہے پمز ہاسپٹل کے اندر. وہاں پر کارپیٹ بچھائے ہوئے ہیں, وہاں پہ کرسیاں لگائی ہوئی ہیں, وہاں پہ چائے پانی کا بندوبست کیا گیا ہے صرف دکھاوے کے لیے. یعنی کہ اس کا ہسپتال کے جو انتظامی معاملات یا جو حادثہ ہے اس کے ساتھ اس کا کیا تعلق ہے کہ آپ ایک جو ہے وہاں پہ شاہانہ انداز میں بیٹھ کے یہ کہ جی میں لوگوں کے مسائل سن رہا ہوں. اس وقت مسئلہ لوگوں کے مسئلے حل کرنا ہے کہ تو ایک الگ بات ہے. اس وقت مسئلہ تو یہ ہے کہ جس کی وجہ سے یہ حادثہ ہوا اس کو کیسے ٹھیک کیا جائے. ساہیوال میں 11 بچے مر گئے تھے سیم پیٹرن پہ, اسی طرح کا شارٹ سرکٹ ہوا تھا, اسی طرح حادثہ ہوا تھا, اسی طرح لاہور میں ہوا تھا. تو اس کے بعد کیا ہو گیا تھا اور ابھی تک کون سا کوئی ایسے اقدامات اٹھا لیے گئے ہیں باقی ہاسپٹلز میں. یہ تو صرف فیڈرل کے 2 ہاسپٹل کی حالت ہے. آپ پنجاب اور سندھ اور باقی صوبوں کے ہاسپٹل کی حالت تو اس سے بھی زیادہ بری ہے. اگر پنجاب کے دارالحکومت لاہور کے اندر حادثہ ہو اس کے بعد بھی کچھ نہ ہو تو پھر مجھے بتائیں کہ پنجاب کے جو دور دراز علاقوں میں جو ہاسپٹل کی جو حالت ہے, جو صورتحال ہے, وہاں پہ تو بیسک جو چیزیں ہیں مریض کو وہ نہیں دستیاب ہے. تو یہ فائر سیفٹی کہاں سے آپ کا پوائنٹ آ گیا. واقع صاحب مجھے یہ بتائیں کہ اسپتالوں میں تو جو اتنا عملہ تعینات کیا جاتا ہے, ہر کسی چیز کے لیے ایک الگ ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے. اگر ہم اسپتالوں کی آڈٹ کی بات کریں تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ ان چیزوں کا آڈٹ ہوتا ہوگا؟ کوئی ٹیم بنی ہوگی جو دیکھتا ہے کہ کسی بھی اسپتال میں یا وارڈز میں, خاص طور پہ یہ انتہائی نگہداشت کی وارڈ میں فائر الارم موجود ہے, ایمرجنسی ایگزٹ موجود ہے, یا کسی بھی طرح کی ایمرجنسی صورتحال ہوتی ہے تو اس کے لیے کیا کرنا ہے؟ کیا اس کا آڈٹ ہوتا ہوگا یہاں؟ کچھ بھی نہیں ہوتا. تو وہ لوگ جو تنخواہیں لے رہے ہیں وہ کیا کرتے ہیں؟ جب کوئی پوچھنے والا نہ ہو نا تو اسی طرح کے کام ہوتے ہیں. عادل صاحب نے بہت اچھی مثالیں دی ہیں. آپ ذرا یہ دیکھیں کہ جب موٹر وے پہ بس گرتی ہے اور 100 بچے اللہ کو پیارا ہو جاتا ہے, کتنے گھر برباد ہو جاتے ہیں, ایک دم ایک عارضی سا بخار چڑھتا ہے کہ جی بس اب گاڑیوں کا نا موٹر وہیکل ایگزامینر کے ذریعے جناب پاسنگ ہوگی, یہ ہوگی, وہ ہوگی. ایک ہفتے کے بعد آپ کو کچھ پتہ نہیں کیا ہوگا. ابھی آج لاہور میں ڈپٹی کمشنر لاہور نے چند ہسپتالوں کا دورہ کیا. یہ ایک عارضی بخار ہوتا ہے. بہت بڑا حادثہ ہونے کے بعد فلاں نے نوٹس لے لیا, وزیر اعظم نے افسوس کا اظہار کر دیا, صدر صاحب نے کر دیا. ہر میں حکومت کی بات کر رہا ہوں, کوئی اس حکومت کی بات نہیں کر رہا. ہمیں بتائیں اس نوٹس کا, یہ جو ان کو بخار چڑھتا ہے یہ پہلے کیوں نہیں چڑھتا جب حادثہ نہیں ہوتا؟ دیکھیں اصل بات ہوتی ہے سیفٹی پریکاشنز. واقعہ ہونے کے بعد آپ اگر یہ کام کریں گے تو کیا فائدہ؟ وہ مجھے ایک شعر یاد آ رہا, پتہ نہیں اس میں کوئی غلطی نہ ہو جائے کہ اس نے میرے قتل کے بعد جفا سے توبہ, ہائے اس زود پشیماں کا پشیماں ہونا. مجھے بتائیے اس کے بعد کیا فائدہ ہے؟ یہ جو اب بھاگ دوڑ انہوں نے شروع کی ہوئی ہے, فائدہ تو تب تھا کہ یہ واقعہ نہ ہوتا. واقعات کو روکنا کمال ہے. یا پھر واقع صاحب اس تگدو کا ہمیں پتہ چلتا کہ آئندہ اس طرح کے واقعات نہ ہوتے, وہ بھی نہیں ہونا. تو یہی تو اصل بات ہے. اچھا میں آپ کو مزے کی بات, آپ کو میں گارنٹی سے کہتا ہوں, میں لکھ کے دیتا ہوں, اس واقعے کے بعد بھی آپ پنجاب کے ہاسپٹلز کو جا کے چیک کرا لیں. کسی ڈی ایچ کیو کے ہاسپٹل میں ایک آدھا وہ لگا ہوا ہوگا وہ ریڈ سے کلر کا فائر ایکسٹنشر, بس اس کے علاوہ وہاں کچھ نہیں ہے. کوئی ایکسپرٹ عملہ نہیں ہوگا. وہاں کچھ بھی ہو جائے کسی کو پتہ ہی نہ کسی نے کرنا. اچھا یہ ہونے چاہیے سرپرائز وزٹ. دیکھیں ہمیں لوگ کہتے ہیں کہ باتیں کرتے ہیں, سلوشن بھی بتائیں. بھائی سلوشن ہے نا, سلوشن ہے سرپرائز وزٹ آف ہائر آفیسرز. وہ جائیں, وہ جا کے چیک کریں, رپورٹیں تیار کریں. ایگزیکٹو ڈائریکٹر کو جب اتنا بڑا خط لکھا گیا ہے تو وہ پوچھتے ہیں کہ بھائی آپ یہ بتائیں آپ نے فائر الارمز کہاں لگائے ہوئے ہیں, آپ کے پاس ایکسپرٹ کون سا ہے؟ اگر خدا نخواستہ یہاں آگ لگ جاتی ہے تو وہ کون شخص ہے جو ایکسپرٹ ہے آگ بجھانے کا؟ خدا کا واسطہ میں بار بار کہتا ہوں, اگر اتنے چھوٹے بچوں کے انتہائی نگہداشت کا وارڈ آپ سے نہیں سنبھالا گیا تو آپ سوچیں کہ باقی وارڈز کا کیا. بہت افسوس کے ساتھ واقع صاحب یہ کہنا پڑتا ہے کہ سرکاری اسپتالوں میں جانے والوں کو تو انسان سمجھا ہی نہیں جاتا. وہاں کے بچے تو بچے ہوتے نہیں ہیں, بچے تو ان ہوتے ہیں جو کہ پھر پرائیویٹ اسپتالوں میں جاتے ہیں, ان کی جان ہے, اور غریب جو ہے اس کی کوئی زندگی اس ملک میں نہیں ہے. ٹو بی آنیسٹ یہ بہت کلیئر ہے اور مجھے کہہ لینے دیجیے کہ ایسا ہی ہے اس ملک میں اور افسوسناک صورتحال ہے. ابھی ہمیں بریک پہ جانا ہے, بریک سے واپس آئیں گے تو بانی پی ٹی آئی کی صحت کے متعلق ایک اور درخواست دائر کر دی گئی اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ رابطے بھی چل رہے ہیں حکومت اور پی ٹی آئی کے درمیان. یہ کیا ہو رہا ہے اس پہ جانیں گے پینل کے رائے. بریک کے بعد اسٹے ود اس.
वेलकम बैक नाज़रीन। बानी पीटीआई के अस्पताल मुंतकिल तौहीनी अदालत दरख्वास्त की फौरी समाअत के लिए एक और दरख्वास्त दायर कर दी गई है। दूसरी तरफ ये भी कहा जा रहा है कि हुकूमत के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से कुछ राब्ते भी हो रहे हैं। अब्दुल्ला साहब, सवाल ये है कि एक तरफ अदालती रिलीफ, दूसरी तरफ सियासी राब्ते चल रहे हैं, फिर हम ये भी देख रहे हैं कि एहतजाज की कॉल भी है 7 सितंबर में। ये क्या चल रहा है? ये जो खिचड़ी बन रही है, इससे हम क्या नतीजा अखज़ करें? इसका सिंपल सा एक मतलब है कि हालात इतने संगीन हो जाने हैं कि इवेंचुअली फिर इस हुकूमत का कायम रहना मुमकिन नहीं रहेगा। और रोज़ाना जो मामलात चल रहे हैं, तहरीक इंसाफ अचानक उसकी सुनवाई होना शुरू हो गई, वरना पहले कुछ और मामलात थे। देखें, मैं बहरहाल ये क्योंकि ये सिर्फ एक स्पेकुलेशन होगी, लेकिन आप ये देखें कि अंबानी जो पीटीआई हैं वो भी तो वहाँ पिम्स के अंदर उनको ले जाना था। तो मैं नहीं कुछ कह सकता कि वो क्या था क्या नहीं था, लेकिन आप देखें कि फिर पिम्स के अंदर एक हादसा होना और वो भी बड़ा ही अफसोसनाक। लेकिन इन सब के बावजूद मेरा ख्याल है कि इस टाइम पे हुकूमत के अंदर बहुत सारे मसाइल खड़े हो चुके हैं। जब भी एक इंटरनेशनल जो पावर होती है आपके पड़ोस में आके आना चाहती है या जाना चाहती है, दोनों सूरतों में हुकूमत के लिए मसाइल जो है वो पैदा होना शुरू हो जाते हैं। अगर माजी में रूस को देख लें कि जब सोवियत यूनियन आया था तो भुट्टो साहब की बहुत मजबूत हुकूमत थी, लेकिन वो फिर उसको जाना पड़ा था। फिर उसके बाद ज़ियाउल हक साहब जो है जब उन्होंने वापस जाना था तो ज़ियाउल हक साहब का क्रैश हो गया। फिर उसके बाद नवाज शरीफ साहब मौजूद थे, 2/3 अक्सरियत भी थी, न्यूक्लियर धमाके भी किए थे, लेकिन सुपर पावर ने फिर आना था इस खित्ते के अंदर, तो फिर वो चले गए। फिर खान साहब की हुकूमत आई तो उनका आपको मालूम ही है, अमेरिका ने एग्जिट करना था, तो फिर अफगानिस्तान के बाद उनका भी गड़बड़ हो गई। और अब जो सूरत हाल है वो ये है कि इस टाइम पे एक दफा फिर सुपर पावर एग्जिट कर रही है। अभी आप देख लें कि ऑल्दो के ये सब्जेक्ट से हट जाएगा, लेकिन जो रशिया का जो अभी स्टांस हुआ, जिस तरीके से CIA के चीफ का दौरा हुआ, जिसको खुद क्रेमलिन ने अभी एक्सेप्ट कर लिया कि हमारे जो है काउंटर पार्ट से फॉरेन इंटेलिजेंस एजेंसी के सरबराह से मुलाकात हुई, और उसके बाद जो सूरत हाल तब्दील हो रही है, ये सारे आखिर ये बता रहे हैं कि इंडिकेट ये कर रहे हैं कि खित्ते के अंदर ताकत का तवाज़ुन तब्दील हो रहा है। और मैं ये समझता हूं कि जमहूरी कुव्वतें हमेशा मुतासिर होती हैं जब भी खित्ते में ताकत का तवाज़ुन तब्दील होता है। बिल्कुल सही है। आदिल साहब, हवाओं का रुख बदलता हुआ आप भी देख रहे हैं, ये इस्लामाबाद में पक क्या रहा है, जरा बताएं हमें। देखें, एक लकीर है जिसके ऊपर पीपल्स पार्टी भी खड़ी है और तहरीक इंसाफ भी खड़ी है। पीपल्स पार्टी अगर उस लाइन को क्रॉस करेगी तो फिर उसके बहुत सारे संगीन नताइज हैं जिसका उसको बहुत अच्छी तरह से पता है। और इसीलिए जो स्पीकर साहब की सरबराही में जो पीपल्स पार्टी की और हुकूमत की जो बातचीत हुई है, उसके बाद वो जो एक गर्मी की हम देख रहे थे, फिजा देख रहे थे, या एक पॉलिटिकल जो रिफ्ट थी, वो उस तरह की तो नजर नहीं आ रही। अब जो तहरीक इंसाफ है वो तो चाहती है कि वो लाइन के उस पार आ जाए, लेकिन उसको कुछ चीजें चाहिए, उसको अपने बानी के हवाले से कुछ रिलीफ चाहिए। अब वो रिलीफ सिर्फ उसी सूरत में मिल सकता है, वो हुकूमत तो दे नहीं सकती। क्या अच्छा होता कि प्राइम मिनिस्टर ने जब उनको मुज़ाकरात की दावत दी थी तो उसी वक्त वो पिम्स के बजाय शिफा में उनका इलाज कराने का ऐलान भी कर देते। एक अच्छा जेस्चर अगर हुकूमत देना चाहती थी। तो ये सारा जो पॉलिटिकल जो है वो मामलात हैं। सितंबर के अंदर जो एहतजाज का जो है वो जिसे महीना जो है वो कहा जा सकता है, तहरीक इंसाफ ने कॉल दी हुई है, जमात इस्लामी ने धरने की कॉल दी हुई है, किसान इत्तेहाद ने मार्च की कॉल दी हुई है पिंडी इस्लामाबाद की तरफ। तो वो जो सितंबर है वो एक जिसे कहते हैं कि वो एक बड़ा एक्टिव मंथ होने जा रहा है। तो इसलिए हाँ, सितंबर हो सकता है। तो इसलिए जो है हुकूमत को चाहिए तो यही है कि वो एक मस्बत इक़दाम करे। ये सवाल सितंबर क्या सितंबर हो सकता है हुकूमत के लिए, और ये जो यहाँ पे सारी प्लानिंग और प्लॉटिंग हो रही है, आप क्या नतीजा अखज़ करते हैं इससे? देखिए, नहीं, मेरा नहीं ख्याल कि सितंबर का हुकूमत के ऊपर को बहुत ज़्यादा प्रेशर हो। इससे पहले भी हुकूमत बहुत ज़्यादा प्रेशर बर्दाश्त कर चुकी है और बड़े बड़े एहतजाज हो चुके हैं। बात सिर्फ इतनी है कि जब तक PTI ने
پراپرلی ٹیبل پر بیٹھ کے آ کے حکومت سے اور دوسرے مضبوط اداروں کے ساتھ بات نہیں کرنی اور معاملات کو طے نہیں کرنا تو ستمبر کے کسی احتجاج کا کوئی فائدہ نہیں. آپ کو اس صورتحال میں پاکستان اگر بات ہو جائے تو پھر احتجاج ہی نہ ہو شاید. ہاں شاید اسی طرح ہی کوئی بہتری کے جانب سلسلہ آ جائے. اب ان حالات میں جو چیزیں آپ کو پاکستان پیپلز پارٹی کے بارے کچھ نظر آ رہی ہیں, جو لوگ باتیں کر رہے ہیں کہ جی پیپلز پارٹی خاموش ہے, اصل بات جو میں سمجھ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ بلاول بھٹو پاکستان پیپلز پارٹی اب یہ سوچ رہی ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت بہت ہو چکی, کافی ہو چکی. وہ اس وقت اس موجودہ سیاسی موسم میں یہ سمجھ رہے ہیں کہ شاید ان کے لیے پھلنا پھولنا بہت ضروری ہے, اور ممکن ہے ان کے خیال میں یہ بھی ہے کہ اب باری بلاول بھٹو کی ہے وزیر اعظم بننے کی. جو اس وقت جو صورتحال چل رہی ہے جس میں اگر کہ نون لیگ کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ کا یا دوسرے اداروں کی انڈرسٹینڈنگ نہ ہو تو پاکستان پیپلز پارٹی یہ کوشش کر رہی ہے کہ اس کا جو اگلی چوائس ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہو, کوئی اور نہ ہو, پی ٹی آئی نہ ہو, کیونکہ ان کو پتہ ہے پی ٹی آئی اس وقت بالکل حکومت کی چوائس نہیں نظر آ رہی جو موجودہ صورتحال ہے. لہٰذا ان حالات میں پیپلز پارٹی جو ہے وہ نون لیگ کا در پردہ ساتھ بھی نہیں دینا چاہتی. وہ ایسے حالات پیدا کرنا چاہتے ہیں کہ یہ حکومت گھر چلی جائے اور اگلی چوائس ہماری ہو, چاہے اس کام کے لیے ان کو پی ٹی آئی کی مدد کی ضرورت ہو. اور ان کا یہ خیال ہے کہ اس وقت پی ٹی آئی شاید یہ سوچ رہی ہے کہ نون لیگ چلی جائے, چاہے پاکستان پیپلز پارٹی آ جائے, اور شاید ہم ان کو قابل قبول ہوں اور اگلا الیکشن آنے تک پاکستان پیپلز پارٹی کو موقع مل جائے. پی ٹی آئی یہ سمجھتی ہے کہ نون لیگ کی بجائے پیپلز پارٹی کمپیریٹیولی ایک زیادہ ان کے خیال میں جمہوری جماعت ہے اور وہ شاید ہمیں زیادہ بہتر ریلیف دے سکیں. صرف یہی وجہ ہے کہ اس وقت اگر مگر شاید بہت سے کوسچنز ہیں جو ابھی موجود ہیں. ابھی ہمیں بریک پہ جانا ہے ناظرین. ایران امریکہ کشیدگی کے حوالے سے بات کریں گے, بریک کے بعد اسٹے ود اس. ویلکم بیک. ایران امریکہ کشیدگی کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں. عبداللہ صاحب, ایران امریکہ مذاکرات میں ڈیل کی راہ ہموار نظر آ رہی ہے یا آپ کو کشیدگی ہی برقرار رہتی نظر آ رہی ہے؟ یہ میرا خیال ہے کہ یہ 10 دن بڑے اہم ہیں کیونکہ اس ٹائم پہ فیلڈ مارشل صاحب ایک دورہ کر کے آئے ہیں. اس کے بعد اب صدر مسعود پزشکیان اور جناب ولادیمیر پوٹن کے درمیان میں بشکیک کے اندر ملاقات ہو رہی ہے ایس ٹی او کے اندر, جس کے اندر $25 بلین کے جو 4 مختلف نیوکلیئر پاور پلانٹس انہوں نے لگوانے ہیں ایران کے اندر, اس حوالے سے بات چیت کو آگے بڑھایا جائے گا. اور جو ان کے جلالی صاحب ہیں جو سفیر ہیں رشیا کے اندر ایران کے, انہوں نے اس بات کو کنفرم کیا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ ایک طرف امریکہ پابندیوں کی بات کر رہا ہے, دوسری طرف چائنا اس کو رد کر رہا ہے. روس نے اس کو سٹیٹمنٹ تو نہیں جاری کی لیکن انہوں نے عملی طور پر یہ کر کے سارا دکھا رہے ہیں. اس لیے میرے خیال ہے کہ 10 دن کے اندر صدر پوٹن کو صدر ٹرمپ کو فیصلہ کرنا ہوگا کہ وہ انہوں نے آگے بڑھ کر کیا کرنا ہے. دوسری طرف ان کے جو اسلحے کے ذخائر ہیں ان کا بھی بہت بڑا پرابلم ہے. ان کی جو چین آف کمانڈ ہے ملٹری, اس کے اندر بھی پرابلمز آ چکی ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ ان کے اوپر دباؤ بڑھ رہا ہے اپنی پارٹی کا, جو کہ اب امپیچمنٹ کی بھی باتیں ہونا شروع ہو چکی ہیں. اور یہ بھی بات ہو رہی ہے کہ اگر وہ مڈ ٹرم الیکشن مکمل ہار جاتے ہیں, جس کے بہت سارے چانسز ہیں, اب آپ دیکھیں 33% کے اوپر ان کی پاپولیرٹی آن کھڑی ہوئی ہے جو کہ کم ترین سطح کے اوپر ہے. 43% اس ٹائم پہ جو ان کو ریپبلکن کو اور 47% ڈیموکریٹس کو اس ٹائم پہ برتری حاصل ہے. تو ایسی صورتحال کے اندر اگر دیکھا جائے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آنے والے 10 دن کے اندر ان کو کچھ نہ کچھ فیصلہ کرنا پڑے گا, لیکن ایران کو بھی ان کو وے آؤٹ دینا پڑے گا. میری ابھی ایران کی لیڈرشپ سے بات چیت ہوئی تھی اور میں پرسوں ہی ان کے پاس سے ہو کے آیا, اور مجھے یہ معلوم ہے اس بات کا کہ ایران ان کو کوئی نہ کوئی لیوریج ان کو دے گا. ایران لیوریج دے گا یا نہیں؟ فیلڈ مارشل کا یہ جو دورہ ہے عادل صاحب, اور یہ جو 10 دن جن کی عبداللہ صاحب بات کریں, آپ بھی سمجھ رہے ہیں کہ یہ امپورٹنٹ ہے اور اس میں کچھ نہ کچھ ہمیں نتیجہ نکلتا ہوا نظر آئے گا؟ دیکھیں, فیلڈ مارشل گئے تھے, وہ اس میں امریکی صدر نے ان سے بات کی تھی, جس کے بعد وہ وہاں پہ گئے تھے اور پھر وہاں پر ایک پراپر ڈسکشن ہوئی ہے. دونوں ممالک کو فیس سیونگ چاہیے, امریکہ کو بھی چاہیے, ایران کو بھی چاہیے. پابندیاں تو ایران کے لیے جو ہے وہ کوئی نئی بات تو ہے نہیں,
اور جو جس طرح سے لگائی گئی ہیں وہ پابندیاں صرف اسی صورت میں کامیاب ہو سکتی ہیں اگر چائنا اور رشیا جو ہے وہ امریکی پابندیوں کے اوپر عمل درآمد کریں. وہ تو ہوتا دکھائی نہیں دے رہا. بالکل تو صحیح. اس لیے ایران کو ان پابندیوں سے کوئی خاص فرق نہیں پڑتا. اصل چیز یہ ہے کہ ایران جو ہرموز ہے اس کو جو جس طریقے سے اس نے ایک ہتھیار کے طور پر امریکی صدر کے خلاف استعمال کیا ہے, امریکہ کے خلاف استعمال کیا ہے. جنگ تو اب کسی مسئلے کا حل نظر نہیں آ رہا. یہ ایران کو بھی پتہ ہے, یہ امریکہ کو بھی بہت اچھی طرح پتہ ہے, اور امریکہ کے اندر رہنے والوں کو بھی بہت اچھی طرح پتہ ہے کہ امریکہ جو ہے وہ جنگ میں ناکام ہو چکا ہے. اب جو کچھ بھی ملنا ہے امریکہ کو وہ بات چیت کے ذریعے ہی ملنا ہے, اور وہ بہتر تو یہی ہے کہ ایران کو اور امریکہ کو جو ہے وہ دوبارہ بات چیت کی ٹیبل پہ آنا چاہیے. اب پاکستان کی ثالثی کے اندر پھر ایک نئے ایگریمنٹ کے اوپر جانا چاہیے, اس پہ امپلیمنٹ کرنا چاہیے, تاکہ پوری دنیا کی جو معیشت اس وقت جو اس جنگ کی وجہ سے رجحان کا شکار ہے وہ اس سے نکل سکے. ورنہ یہ صرف امریکہ کے اندر پریشر بلڈ نہیں ہوگا, پوری دنیا کے اندر جو ہے وہ ایک پریشر بلڈ ہوگا جس کی وجہ سے صورتحال جو ہے وہ بدل جائے گی. بالکل صحیح ہے. واقع صاحب آپ کیسے دیکھتے ہیں, اگر دونوں فریق متحمل جنگ کے نہیں ہو سکتے تو پھر کیوں ایسا ہے کہ امریکہ جو ہے وہ اقتصادی پابندیاں بڑھا رہا ہے, ایران بھی کوئی اتنے لیوریج نہیں دے رہا؟ ایک تو بات ہمیں سمجھنی چاہیے کہ وہ خطہ جس میں ایران موجود ہے, خطے کے دوسرے ممالک چاہتے ہیں کہ ایران مضبوط ہو اور کسی بھی طرح وہ امریکہ کے سامنے نہ جھکے. لوگوں کو یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ امریکی قوم, میں امریکی قوم کی بات کر رہا ہوں, یہ لوگ امن پسند اور صلح پسند ہوتے ہیں, لیکن وہاں کی حکومت ٹرمپ اور اس کے جو خاص نمائندے ہیں شاید وہ امن پسندی کی طرف جانا نہیں چاہ رہا ہے. لیکن یہ بات روز روشن کی طرح واضح ہے, یہ دیوار پہ لکھی ہوئی وہ بات ہے کہ سوائے مذاکرات کے اور ٹیبل پر بیٹھ کے جب تک یہ امن معاہدہ نہیں کریں گے امریکہ کو بھی چین نہیں آئے گا. ایران میں تو چلو آئے گا یا نہیں آئے گا, کیونکہ حملہ آور تو امریکہ ہے جو کہ اپنے آپ کو سپر پاور کہتا ہے, اور موجودہ صورتحال میں سپر پاور کی بہت بےزتی ہو چکی ہے, اور وہ بار بار کوشش کر رہا ہے کہ میں کسی طرح فیس سیونگ میری ہو جائے. اب یہ بات تو بالکل درست ہے کہ فیلڈ مارشل جو ہیں وہ دونوں ممالک کے نمائندے بالکل نہیں ہیں, جیسے کہ دفتر خارجہ نے باقاعدہ اس کا اعلان کیا ہے کہ جی وہ کوئی نمائندے کے طور کوشش کر رہے ہیں, وہ کوشش پوری کر رہے ہیں کہ ایک بار پھر سے ایک میز پر بالکل. یہ بہت شکریہ واقع صاحب, عادل صاحب اور عبداللہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ناظرین پروگرام سے اجازت دیجیے, انشاءاللہ کل آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.